सुभान अल्लाह। जो याद रख, मेरे नबी का जिक्र तो इतना बुलंद है, इतना बुलंद है, इतना बुलंद है, शऊर और नजर और फिक्र के दावे हदे ताय्युन से बढ़ न पाए, न छू सके उन बुलंदियों को जहां मकामे मोहम्मदी है। समझ रही है बात? अब सुनो, देखो जरा हम उम्मती किन के हैं। मैं चूंकि तकरीबन जो है ना 5-6 मरतबा USA आया गया हूँ, तो आप यहाँ पे किसी को ला के ये कह देना ये गिफ्ट आपके लिए मैं अमेरिका से लाया हूँ, उसकी तबीयत बदल जाती है। वो बिहार चौथे बंदे को बताता है वो फलाना मेरे से ना अमेरिका से मेरे लिए ये लेके आया है। आप अंदाज़ा करें हम ज़हनी इतने गुलाम बन चुके हैं, हालांकि वहाँ से भी जो चीज़ आती है ना उसके डब्बे पे देखा जाए तो लिखा होता है मेड इन चाइना, चाइना की बनी है, लेकिन ज़हनी गुलाम है ना। फिर हमने हजरत वाला उसकी हिफाजत भी करनी है, उसकी कदर भी करनी है। और यार 14वीं सदी के अंदर अमेरिका से अगर कोई चीज आ जाए तो उसकी इतनी हिफाजत और इतनी कदर है। मैं आपको बताने लगा हूं कि यार नबी कौन है, किनका हमने कलमा पढ़ा है। अगर आपके दिल के अंदर दर्द दिल है तो अपनी मोहब्बत का इजहार करना, ये इतनी बड़ी बात है। और याद रखना, ये ना किसी पीर साहब का कौल है ना किसी आलिम साहब का कौल है, खुद नबी पाक ने इस बात को बयान किया। मेरे आका फरमाते हैं मैं वो नेमत हूं जिसको बतौर तोहफा अल्लाह ताला ने अपनी मखलूक को अता फरमाया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप मुझे बताएं हमने क्या अपनी जिंदगियों के अंदर अपने नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कदर की है? कभी आपने गौर किया? एक तरफ जाने जाना जनाबे मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान हो, जितने मेरे जवान आए हो तवज्जो से सुनो, एक तरफ नबी का फरमान है और एक तरफ हमारी नफसानी ख्वाहिशात है कोई आज के दौर के अंदर अपनी नफसानी ख्वाहिशात को तर्क करके नबी के फरमान को कदर देने वाला? फिर हम कहते हैं हजरत वाला कवामी आलम के अंदर हमें जूतियां क्यों पा रखी है? 57 इस्लामी ममालिक है, सब के वुज़राए खारजा ने वहां पर इजलास किया है। इसराइल बाज आया है, 12,000 के करीब उन्होंने फलस्तीनियों को शहीद कर दिया है। और भाई जब तुम्हारी ये हालत है, तुम रब रसूल के फरमान को इग्नोर करते हो, तो अक़वामी आलम के अंदर तुम्हारी किसने इज्जत करनी है? तुम्हारे किसने तुम्हारी रिस्पेक्ट करनी है? क्या बात है, बहुत अल्लाह। मैंने ये रंग देखा है बाहर हमारे जवान। सुनो मेरे जवानों, सोशल मीडिया पे जाके कभी किसी के नीचे 10 कमेंट, कभी किसी के नीचे 4 कमेंट, कभी किसी के खिलाफ बात, किसी के खिलाफ बात। अपनी तरफ देखो, बाबा फरीद ने क्या सी ना गरीब बल देख के हसिया कर, ना पैड़ी नजर ना तकिया कर, लोकां दी ऐब लब ना फरीदा कभी अपने अंदर भी तकिया कर। अपने अंदर भी तो देखो कितना नबी को माना है। इकबाल ने क्या, खिरद ने क्या भी दिया, ला इला तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। आप यहाँ पे किसी को क्या के देख लो है। मैंने एक शख्स को कहा, मैंने उसे कहा कि यार ये सोना जो है ना मेरे नबी ने फरमाया है ये हराम है। पता उसने मुझे आगे से क्या कहा? कहता है मैं सोने की चेन नहीं मैंने पहनी हुई, मैंने जो है ना वो चांदी को जो है ना सोने का पानी चढ़वाया हुआ है। यानी एक तरफ नबी का फरमान है, हम नबी के लिए सिर्फ एक चेन उतारने के लिए तैयार नहीं है। हमारे दावे आप सुन लो है। मैं आपको बताऊं इश्क क्या होता है, ये यकीन जानो हमें इश्क की हवा भी नहीं लगी, हवा भी नहीं लगी। दावे हमारे सुन लो। वारिस शाह कहता है इश्क तो बंदे को निचोड़ के रख देता है, इश्क तो बंदे को सीधा करके रख देता है। इकबाल ने कहा था ना, इकबाल कहता है मुझे कोई सीधा ना कर सका लेकिन तेरे इश्क ने कर दिया इकबाल, सीधा ना कर सका मुझे कोई, लेकिन या रसूल अल्लाह आपके इश्क ने इकबाल को भी सीधा करके रख दिया है। वारिस शाह अब देखो ये है इश्क। कहता बड़ा इश्क इश्क तू करना है, कदी इश्क दा गुंजल खोलते सही, तेनू मिट्टी दे विच ना रोल देवे, दो बोल प्यार दे बोलते सही, ओए सुख गट ते दुख हजार मिलसन, कदी इश्क तरकड़ी तोलते सही, तेरी सुकी अख भी भिज जावे, कदी सानू अंदरों फोलते सही। ओ याद तो करो नबी गारों में रोया तो तुम्हारे लिए, नबी सजदे में रोया तो तुम्हारे लिए। साहबा कहती है जब हुजूर को कब्र अनवर में उतारा गया, नबी पाक के लब हिल रहे थे, जब हमने कानों को करीब किया तो यही आवाज आ रही थी, रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती। आज ये हाल हो चुका है,
इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। ये आयत पढ़ी जाए मजमे के सामने तरला डालना पड़ता है, ओए नबी पाक पे ऊंची आवाज से दुरूद पढ़ो। ओए यार जरा मिल के दुरूद पढ़ो। नबी पाक का जिक्र क्या हमारी महफिलों का मोहताज है? क्या हमारी जुबानों का मोहताज है? क्या हमारे वजूदों का मोहताज है? इकबाल कहता है दस्त में दामने के सार में मैदान में है, बहर में मौज की आगोश में तूफान में है, चीन के शहर मराकिश के बियाबान में है, पुशीदा मुसलमान के ईमान में है, चश्मे अकवाम ये नजारा आबाद तक देखे, रिफत वरफाना लका जिक्रक देखे। कहता है जब कुछ ना था, जब था भी ना था, उस वक्त भी जिनका जिक्र हो रहा था उनको मोहम्मद मुस्तफा कहा जाता है। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, अज़मत व शान मुस्तफा जिंदाबाद। तवज्जो है मेरी तरफ। ये देखो ये इश्क क्या है। सहाबा किराम की महफिल लगी है। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास कहते हैं नबी छोटे भैया यार जेड़े जेड़े को पैसे देंदे पे हो ना तुसी अपनी जेबां च रखो यार, तो मेरी गुफ्तगू सुनो अल्लाह दे बंदे हो, नबी दे फरमान नाल वड्डे पैसे ने। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं हम नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की महफिल में बैठे हैं, तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ना एक सहाबी की उंगली के ऊपर सोने की अंगूठी को देखा। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फौरन उसको उतारा और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फेंक दिया। मेरी ये बात याद रखना, अगर कोई पीर दीन का बागी हो उसकी तबाह लाजिम नहीं है। कोई 4-4 अंगूठियां पहने, 5-5 अंगूठियां पहने, मेरे नबी का जो दीन है ये लवारस नहीं है, ये पीरों की पीरनी का मोहताज नहीं है। मेरे नबी का दीन अपने अंदर पावर रखता है। तुम सारे दीन को छोड़ दो, मेरे मोहम्मद का दीन खत्म नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि रब्बे कायनात ने कुरान की हिफाजत का जिम्मा भी लिया है, मुस्तफा की हिफाजत का जिम्मा भी लिया है, दीन की हिफाजत का जिम्मा भी लिया है। मैं खुद नक्शबंदी हूँ। मेरे जो शेख ग्रामी है ना अल्लामा खालिद महमूद कीलानी, तफसीर बज़ावी पढ़ाते हैं, सही मुस्लिम पढ़ाते हैं, तफसीर जलालैन पढ़ाते हैं, मिशकातुल मसाबी पढ़ाते हैं। मैं खुद नक्शबंदी हूँ और मैं बिल्कुल बाअमल लोगों की जो दीन मोहम्मदी की पैरवी का लोगों को दर्श दे, मैं उनकी इत्तबा करने वाला हूँ और उनसे प्यार करने वाला हूँ। लेकिन अगर कोई बंदा मुस्तफ़ा के दीन का किसी को बागी बनाए तो भाई अगर हम हक बयान नहीं ना कर सकते तो फिर हमको मिंबर पे बैठने का कोई हक नहीं, बिल्कुल कोई हक नहीं है। याद रखना, कोई मौलवी हो, कोई मौलवी हो, कोई पीर हो, मेरे नबी पाक की सुन्नत से, मेरे नबी पाक की इत्तबा से वो मावरा नहीं है। इत्तबा करे, कितना बड़ा नाम है मियां शेर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह का, बताओ तो सही कितना बड़ा नाम है। ये वो थे किन्ने बोले है, किन्ने बोले है ओए अल्लाह दे बंदे हो अपनी औलादा नूं सिखाओ तां ते घरां च बरकतां कोई नहीं। तुहाडे प्यो दा कोई इंज नाम लै सकदा जिस तरह तुसीं हुण अल्लाह दा नाम लिया? दसो मैनूं, मैं तुहानूं करो शहीद इंज लईदा नाम अल्लाह दा, दसो। अल्लाह दे बंदे बेड़ा गर्क करके रख छड़िया प्रोग्रामां दा यार। दसो यार रब किथे वे? इंज बुलाईदा किसे नूं? किस किस महाज पे लड़े हैं रब? नबी पाक ने देखा ना एक साहबी बुलंद आवाज से नाम ले रहे थे, फरमाया रब दूर नहीं है, तेरी इशारत तो भी बहुता करीब है। सुभान अल्लाह। हमने क्या किसी को कहना है? हमारा अपना दामन इतना मैला हो चुका है, ना रब का नाम अदब से लेना है ना, क्यों आदत पड़ चुकी है ना। रोका है आपने इसको? अभी इसने किसी चौधरी का नाम ऐसे लिया होता ना तो तुसी कन्नों फाड़ लेना सी है। यकीन करो मैं सिर्फ ये बुजुर्गों की वजह से यहां पे बैठा हूं, वरना याद रखना मुझे अल्लाह के बंदों केड़े प्रोग्रामों की कमी है। ये इतनी मोहब्बत फरमाई किबला ने, ये बुजुर्ग तशरीफ लेके आए, वरना याद रखना मेरे जनाब एक जगह पे तशरीफ लेकर गए तो जनाबे वाला उन्होंने ना ऐलान करके कहा हज़रात अल्लामा साहब तशरीफ ला चुके हैं, आ जाओ मस्जिद में बयान सुनने के लिए। मेरे शेख ग्रामी ने फरमाया मैं तो नहीं इन्होंने तकरीर सुनानी है। उन्होंने फरमाया क्यों? आपने फरमाया जेड़े हइया अल फलाह ते नहीं आए मेरे आस्ते काली बुलांदे पे है। समझ आई बात की है? मेरा मेरा रब है, वो खुदा है। अल्ले थोड़ा जिहा जमीन हिले ना तो तुसीं सारे कलमा पढ़ना बाहर टुर जाना।
پتہ چلیا جو انہیں ذکر کرانا ہے نا منٹ نہیں لگتا، لیکن وہ یہ دیکھتا ہے دل سے میرا ذکر کون کرتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ یار اس دنیاوی زندگی کے اندر رہ کر بھی مجھے یاد کون کرتا ہے، ورنہ تو بڑے بڑے آئے چلے گئے، مل گئے خاک میں اہل نشاں کیسے کیسے، مکی ہو گئے لامکاں کیسے کیسے، ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے، زمین کھا گئی نوجوان کیسے کیسے، بڑے بڑے آئے مٹ گئے، لیکن بتاؤ داتا صاحب کا آج نام ہے کہ نہیں ہے، خواجہ صاحب کا نام ہے کہ نہیں ہے، امام علی الحق شہید صاحب کا نام ہے کہ نہیں ہے؟ وجہ کیا ہے؟ انہوں نے رب کا ذکر کیا ہے، رب کائنات نے قبر میں بھی ان کے جسم کو سلامت رکھا ہوا ہے، دنیا کے اندر بھی ان کے ذکر کو باقی رکھا ہوا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو میں آپ کو میاں صاحب کی بات بتا رہا تھا، کوئی بندہ یاد رکھنا میرے حضور کی شریعت سے ماورا نہیں ہے۔ یہ وہ شخصیت ہیں جن کے پیر صاحب ان کو ملنے کے لیے آتے تھے، میاں امیر الدین صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ انہوں نے دیکھا کہ میاں شیر محمد صاحب نے دیکھا میرے پیر صاحب جس سواری پہ سوار ہے نا، اس سواری کے ایک پیر کے ساتھ نا گھنگرو ہے، تو آپ نے نا اتارا، اپنے شیخ کو مخاطب کر کے کہنے لگے حضور میں تاں لایا ہے، نبی پاک دی سنت تو ثابت نہیں، تے پیرا نے نہیں آکھیا کہ تو مرید ہو کے دسیں گا سنت کی ہے تو غیر سنت کی ہے۔ جڑا بیٹھا تھا نا باقی رنگ والا وہ میری گل تے بولے گا، باقی بے رنگا نہیں بولے گا۔ پتہ کیا کہا پیر صاحب نے؟ وہ کہنے لگے شیر محمد دل خوش کی تئی، تیرے جیسے مرید ہوں تے پیر گمراہ نہیں ہو سکتے ہیں۔ رسول اللہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، ہتھاں نوں لہرا کے تاجدار ختم نبوت زندہ باد، اہل سنت زندہ باد۔ دیکھو صحابی رسول ہے، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اتار کے انگوٹھی کو پھینک دیا۔ جب محفل ختم ہوئی ایک صحابی نے کہا نبی پاک علیہ السلام نے نہ پہننے سے منع کیا ہے، پہننے سے، لیکن آپ انگوٹھی کو اٹھائیں بازار میں جا کے بیچیں، نفع اٹھائیں، نفع اٹھانے سے حضور نے منع نہیں کیا۔ یہ ہے پیار، یہ ہے عشق۔ صحابی کہنے لگے او یار جس چیز کو حضور نے پھینک دیا نا میں اٹھا نہیں سکتا ہے۔ اے ساڈے جواناں نوں آکھیے نا کڑے نہ پاؤ، انہاں دے منہ بن جاندے نے۔ دسو انہاں نوں آکھیے نا سنگل نہ، میں نے ایک پروگرام پہ میں گیا، انہیں سونے دی سنگل پائی دی، چین تے نہیں میں کہاں گا، نوٹ سٹی جا رہے ہیں۔ اللہ دے بندیا تو نبی پاک علیہ السلام دے فرمان دے خلاف براہ راست آیا داویں لوکاں دے سامنے، تے تیرے دسا سٹن دا کی فائدہ؟ سمجھ آ رہی بات کی کہ نہیں؟ اس لیے ثم لتسألن یومئذ عن النعیم کے تحت لکھا مفسرین نے، فرمایا رب سب سے پہلے اپنے محبوب کے متعلق پوچھے گا او دنیا والے تانوں محبوب دیتا سی قدر کی نہیں کی تھی؟ میں آپ سب سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا قدر کی ہے جی؟ یہ ہمارا جوان کہتا ہے پاکستان میں کچھ نہیں ہے، ہمارا جوان کہتا ہے کہ بھائی ہمیں پاکستان نے دیا کیا ہے؟ میں کہتا ہوں آپ چھوڑو ساری باتوں کو، آپ نے آج تک دین کے لیے کیا کیا ہے؟ کیا کیا ہے آپ نے؟ ہماری تو 25 سال عمرہ ہو گئی ہیں، اللہ دے بندے ہلے تک 5 نمازاں پوریاں نہیں ہوئی ہیں، ہم کیڑے منہ سے گلا کرتے ہیں؟ شکر کرو اللہ کے بندو بربادی سے ہم بچے ہوئے ہیں۔ ظہوری قصوری صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، میرے سنو سارے جوان، دیکھو سوشل میڈیا کا دور ہے، کوئی کسی کے پیچھے لگا ہے، کوئی پتہ ہے کہ نہیں ظہوری صاحب رحمت اللہ تعالیٰ جڑے کلام لکھ دے سن، انہوں نے ایک محفل کلام پڑھیا، یوں تو سارے نبی، میرے نال نہیں پڑھنا بس میری سنتے آنا، محترم ہیں مگر سرور انبیاء تیری کیا بات ہے۔ جب آخری شعر پہ آئے نا ظہوری صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، وہ شعر کیا تھا؟ آرزو تھی جو دل کی وہ پوری ہوئی، ان کے دربار میں حضوری ہوئی، ہر طرف ظہوری ظہوری ہوئی، اے نبی کے گدا تیری کیا بات ہے۔ ہم دیکھو تو ہاں شعر سنے تو سا بھی آکھیا سبحان اللہ۔ اس محفل دے اندر نا مولانا ابو داؤد صادق صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ گجراں والے آپ تشریف فرما سن، آپ نے جو ظہوری صاحب نے پڑھیا نا ہر طرف ظہوری ظہوری ہوئی،
تو آپ نے یوں دیکھا زہری صاحب کی طرف تے چہرے تے داڑھی جڑی ہے نا سنت دے مطابق نہیں سی. آپ نے زہری صاحب نے مخاطب کر کے کیا زہری صاحب آرزو تھی جو تیرے دل کی وہ پوری ہوئی ہے, ان کے دربار میں حضوری ہوئی, داڑھی تے ہلے بھی تیری پوری نہیں ہوئی. اے نبی کے گدا تیری کیا بات ہے. تے زہری صاحب بولے نعت خواہ نہیں سن کہ حضرت والا کسی نو سمجھاؤ تے وڈے نو پے. یہ تو دیکھتے نہیں ہو کسی نو آگی ہے نا یار تھوڑی انج بھی آواز سونی ہے نہ تھی ڈف بجاؤ نہ ڈھول کی بجاؤ, وہ وڈن نو پاندے نے. نہیں جی یہ ہے تو وہ ہے, وہ اللہ دے بندے ہو, علم والے زیادہ جانتے تم زیادہ جانتے ہو. میں نے ایک کو کہا نہ کر, وہ بعد میں محفل کے بعد مجھے کہتا ہے تو انہوں نہیں پتا میں کون ہے. وہ اللہ دے بندے حضور دا نہ تھاؤ کہ بدماشی کر دیو. اندازہ کرو زہری صاحب کیسے تھے, یہ تھے وہ لوگ. میں یقین جانو میں پچھلے دنوں جب گیا یہ مہینہ پہلے جب میں پہنچا نا ادھر کیلیفورنیا میں, وہاں کے جو برن ہیں وہاں کی جو پیدائش ہیں ان کو میں نے دیکھا انگلش میں لکھ کے نا زہری صاحب کی نعت تو وہ پڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یو کے اندر میں نے دیکھا وہاں پر پڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اوے زہری صاحب نے یہ نہیں کہا کہ حضرت والا تساں میں ایڈا وڈا نعت خان نعت گو شاعر تے مینوں سمجھاندے پیو. کہنے لگے حضور تسی میری تربیت کیتی ہے اون داڑھی سنت دے مطابق ہو گیا. مینوں تسی سارے ایک گل دسیو, سارے ایک گل جے کلمہ حضور دا پڑھیا دا جے بڈھی واسطے داڑھی نہیں رکھی جاندی تے حضور منہ کی دہان دسو سارے, دسو سارے. یہ بات یاد رکھنا, جنہاں نے کسی بندے واسطے نبی پاک نو چھڑیا نا اس بندے نے بھی انہوں چھڑیا. جب حضور کی بات آ جائے یاد رکھنا میرے کسی کی پرواہ نہ کرنا. یہ قبر چ نہ پیو نہیں آنا جے نہ پتر نہیں آنا جے, کسی نے کوئی نہیں آنا. اس لیے میرے دوستو جب بات مصطفیٰ کی آ جائے کرو جوانوں ہاتھ سے نیت کرو, ہاں کرو یا رسول اللہ باسی تو اڈے. دیکھو آپ کی زندگی میں رونقیں آتی ہیں کہ نہیں آتی, کامیابیاں آپ کے قدم چومتی ہیں کہ نہیں چومتی ہیں. دل تو کیا چیز ہے, ہم روحوں میں اترے ہوتے, وہ تم نے تو چاہا ہی نہیں چاہنے والوں کی طرح. میرے تو یہ جذبات ہے, یقین جانو ہے. میرا ایک ہی پتر جو دا نام ابو بکر میں رکھیا دا, پیدا ہون تو پہلے میں نیت کیتی سی ہے مینوں اللہ تعالیٰ نے اگر دین دی وجہ نہ عزت دیتی ہے تو میں اپنے پتر نو پڑھانا تو دین پڑھانا. یہ کیڑی بات ہے اسی آپ لوگوں نے آکھیے دین پڑھو تے پتر تھا آپ ہی کتے اور پڑھے ہوئے ہے نا. حضور کا دین عزت دیتا ہے, حضور کا دین وقار دیتا ہے. زمانہ چھوٹ جائے روٹ جائے کچھ نہیں پرواہ, نہ چھوٹے ہاتھ سے دامن تمہارا یا رسول اللہ. اے پڑھو سارے, نہ چھوٹے ہاتھ سے دامن تمہارا یا رسول اللہ. اور بروزے حشر میرے اس کہے کی لاج رکھ لینا, تمہارا ہو تمہارا ہو تمہارا یا رسول اللہ, تمہارا ہو تمہارا یا رسول اللہ. دیکھو نا کہیں تھوڑے کو نہیں نا بولیا جا رہا, پتہ کیوں نہیں بولیا جاندہ. یاد رکھو واصف علی واصف نے لکھا جب بندہ حضور کا ذکر جو کرنے والا ہوتا ہے نا پہلے حضور کی محفل میں اس کا ذکر ہوتا ہے پھر زبان سے ذکر مصطفیٰ ہوتا ہے. نہیں تو بھائی جے تسی ایم این اے ایم پی اے دے نعرے لا سکتے ہو تو حضور دا ذکر نہ ہوئے, اے کنج ہو سکتا ہے. ویکھو نا میرے کلے دی بات تھوڑے سارے نال بہتی ہے تے تسی انج ویکھدے پے پتہ نہیں T20 میچ لیا. اے حالات جے ساڈے کہ نبی پاک دا جنہاں دا کلمہ پڑھیا نا انہاں دا ذکر ہی ہن میں تانوں بار بار آکھاں کرو یار کرو, تے میں کیوں تھوڑے ترلے پاواں. یاد رکھنا جدھر جدھر اللہ کا ذکر ہو رہا ہے نا ادھر ادھر میرے آقا کا ذکر ہو رہا ہے. ہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کے ذکر کو اپنے ذکر کے ساتھ رکھا ہے. اس لیے میرے دوستو اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عادات اپنی زندگی میں شامل کرو. یہ ہمارا جڑا نوجوان باہر پڑھنے کے لیے جاتا ہے اس کو گورا بڑا پسند آتا ہے, کہتا ہے وہاں پہ جو ہے نا وہ بڑی تہذیب ہے. تم نے اپنے نبی کو پڑھا ہی نہیں,
آپ میں تانوں تہذیب دسن لگا, تہذیب دسن لگا. کتا ماردا ہوئے نا تو گورے دا ہیلی کاپٹر آندا ہے 11,000. ابھی کی یہ نیوز ہے. آج شفا ہاسپٹل تھا, ادھر جتنے لوگ زخمی تھے سب کے سب جو ہے وہ دنیا سے جا چکے ہیں. کروڑ ارب پتی ڈالر پتہ ہے وہ کی نا ہی ہوتا ٹائٹینک دا ملبہ ویکھن گئے سن. امریکہ دی نیوی, فرانس دی نیوی, یو کے دی نیوی, کینیڈا دی نیوی, سارے دی نیویاں آئیاں کہ نہیں آئیاں؟ تے غریباں واسطے کتنے گئی تہاڈی نیوی؟ رب سب تکدا پیا, سب پھڑے جاؤ گے تسی. ہے تم دسنا پیا, تم کہتے ہو نا ادھر تو جانوروں کے بڑے حقوق ہیں, یہ حقوق ہے. اقبال کہتا ہے خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ. کہنا میں بھی گیا, میں متاثر نہیں ہویا, کیوں میں اپنے نبی نو پڑھیا دا ہی ہے. خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ, سرما تھا میری آنکھ میں خاک مدینہ و نجف. کہندہ میری اکھاں چ نا مدینہ پاک دا سرما سی, نجف دا سرما سی, اس وجہ دے نال میں گورے کو متاثر نہیں ہویا. اقبال کہندہ متاثر ہویا ہوا تو میں اپنے نبی کو متاثر ہویا ہوا ہے. میں آپ کے سامنے نا نبی پاک کی کچھ ادائیں رکھنے لگا تاکہ تانوں پتہ لگے اللہ رے بندے نبی پاک دی اداواں اپنا. ادھر جس کو تھوڑی سی پاپولرٹی مل جائے نا وہ اینج سلام لیندا جی انگلاں نہ. کی بن گیا تو آپ کیا ہو؟ تمہاری حیثیت کو اللہ نے قرآن میں بیان کیا. اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفہ, فرمایا تینوں تے گندے نطفے نہ سی پیدا کیتا, کدی آ کڑی. شکر کرو وردی چار چھڑی دی ہے, نہیں تو جنی ساڑے اندر بو ہے نا سی اپنی بو نہیں مر جائے گی. ایسا نا یقین کرو ایسا اسلام. اس لیے تو یہ دیکھو نا ہر بندہ, ہم لوگ کہتے ہیں نا دیکھو جی وہ اوپر جو ہمارے وزیر ہیں وہ ہمیں گالیاں نکالتے ہیں. میں نے یہاں پہ دیکھا ہے وہ یار یہاں پہ 2 بندے بھی مارے ماتحت کام کرتے ہو نا, ہم نے اگر اسے کام کروانا ہے ماما بھین دیا گالاں کڑھنی اسی انہوں نے. ماما بھین دیا گالاں کڑھنے یار ساڑی نبی جی کوئی مطلب اپنے مان نہ دسو. یہ پچھلے دنوں نا امریکہ کے اندر ایک شخص ہے, اس نے کلمہ پڑھا تو وہ نا ڈونیٹ کرتا تھا وہاں کے جتنے بھی یہ عیسائیوں کے چرچ نا ان کو. اس کو کسی نے پوچھا, اس نے کہا تو عیسائیوں کے چرچوں کو ڈونیٹ کرتا تھا تو یہ کلمہ کیوں پڑھا ہے؟ اس نے کہا مجھے شوق تھا اسٹڈی کرنے کا, مطالعہ کرنے کا. کہتا جب میں نے اسلام پڑھا نا کہندا پھر میں نے پتہ لگیا اج دے مسلمانوں دی زندگی ہو رہے, نبی پاک دی زندگی ہو رہے. میرے نبی نے تو کدی جھوٹ بولیا کوئی نہیں, ساڑھے کو جھوٹ چھوڑدا کوئی نہیں. اللہ کے بندو میں نے جب یہ بات پڑھی سنو تو صحیح. حضور کا اس امت کا فرعون کس کو کہا گیا؟ ابو جہل کو کہا گیا. بدر کے مقام پہ ایک شخص نے ابو جہل کو کہا تو تے میں کل لئیاں 10 محمد عربی سچے ہیں کہ نہیں؟ انہیں قسم چوکیا کیا کہندہ خدا دی قسمیں محمد سچے نے. اوے ابو جہل جیسے نے بھی سچا منے ہے کہ محمد سچے نے. میرے نبی کا کردار تو یہ ہے, لیکن ہم کا کیا ہے اوپر سے لے کے نیچے تک کیا ہمارا حال ہے آپ سب کو پتہ ہے. سب سے پہلی بات اپنے اندر نہ اکڑ ختم کرو, ورنہ یاد رکھیو تانوں نمازاں پڑھن دا بھی کوئی لطف نہیں آنا. مجھے اپنی ماں سے بتانا کوئی ہے جڑا محفل واسطے کوئی بہتے پیسے دے اللہ ماشاء اللہ کوئی ہوئے تو وہ تمنا نہ کرے کہ میں آگے نہ بیٹھا آگے. اندازہ کرو نا, میں امریکہ تھا تو مجھے وہاں پہ ایک بندے نے بتایا, اس نے کہا ایک بندے سے 3 مہینے لڑائی رہی. میں کہا وہ کیوں؟ انہیں کہا محفل واسطے پیسے دیتے, بس خطیب صاحب نے نا وہ نام نہیں لیا ہے, وہ ناراض ہو گیا. انہیں کہا میں پروگرام چاہنا کوئی نہیں. یہ تو سارے حالات نے. ایرا مطلب میں نہ لاں گا ایدی بہتی بوکت ہے. اللہ دے بندے جی حضور دی نظر چ تو آ جائیں سبحان اللہ, کیا بات ہے. ٹھیک ہے نا, جڑا اللہ رسولہ سے آئے نا انہوں پھر ایسا نہیں ہوتا میرا نام لیا گیا کہ نہیں مینوں پروٹوکول دیتا گیا کہ نہیں دیتا گیا. اللہ دے بندے رب دے گھر آ کے کادا پروٹوکول ہے. چھڈو یار کیڑیاں گلاں کردے ہوئے اللہ دے بندے. ساڈے بزرگ جڑے سن نا بابا بلے شاہ جدوں ویکھیا نا انی مشہوری ہو گئی ہے پھر اک گئے. کہندے کی نے او بلے شاہ اوتھے چلی گئے جتھے ہون انے, نہ کوئی ساڈی ذات پہچانے نہ کوئی سانوں منے. سمجھ آئی؟ اب میں نے حالات یہ دیکھے ہیں ہوں جڑے وظائف دین والے نا انہیں رکشیاں پیچھے فلیکساں لوا چھڑیاں نے. ٹوٹے ہوئے رشتے جڑواؤ ہیں محبوب آپ کے قدموں میں, ٹھیک ہے, وہ صرف تہاڈیاں جیباں خالی کرنا چاہتے ہیں. ورنہ جڑا اللہ والے ہوندے نے نا وہ آپ نہیں کہندے ساڈے کول آؤ, لوگ آپ جاندے نے.
बिल्कुल, मैं आपको बता नहीं रहा कि हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलस्तां क्या होगा। मेरे नबी पाक की अदा सुनो, नबी पाक दी अदावां सुन के कहो सुभान अल्लाह। इधर तुम्हारे लीडर की कमीज़ में सुराख निकल आ जाए ना तो तुम कहते हो साड़ा लीडर जेड़ा बड़ी आजिज़ी है, सुराख निकला है। अल्लाह दे बंदे हो, मेरे नबी पाक जब किसी से सलाम लेते थे ना, जब तक वो हाथ नहीं ना निकालता था, मेरे आका अपने हाथ पीछे नहीं करते। सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह। समझ रहे हो? आप देखो, मैं आता हूँ 10 लगावा ऐसा असी तो हले उंगलों चो ही ना बाहर निकले। आप किबला तुसा मैनू मेरा नाम लैके बुलाना है, मैं इत्थे तक ना, मैं तुसी मेरा नाम लियो जरा, रमज़ान कह लो। हजरत साहब रमज़ान ना है मेरा, उन एक होंदा है यह देखना, इन्होंने मेरा नाम लिया, मैं इस तरह मुतवज्जे हुआ। नबी पाक नूं जदों कोई बुलांदा सी ना, हज़ूर इंज नहीं हन वेखदे। तवज्जो है, इस वजह ना मैं कहना साड़ी कोई गलत हरकत भैड़ी लगे ना तो दीन को दूर नहीं होना। क्यों? साड़ी हरकत इस्लाम नहीं, मेरे नबी पाक दी दावा इस्लाम। पर तुहानूं एक होर गल दसां, ओए खुश होया करो अल्लाह दे बंदे हो। की होया? वो बंदा माड़ा होए, किबला कीम साहब फरमांदे हुंदे सन, बंदा बद अमल होवे बेहया ना होवे। वो माड़ा होना जेड़ा वे ना कोई जुर्म नहीं है। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़क्र च ज़िंदगी गुजारी है, समझ आई कि नहीं? बगैरत होना जेड़ा वे ना, यह बड़ा बड़ा ताना वे है। समझ आई बात की? सुनो मेरे आका पाक की अदा। इसलिए मैं कहता हूँ कोई बंदा, कोई लोग कहते हैं ना हज़रत फलाने का टाइम नहीं मिलता, फलाने का टाइम नहीं मिलता। हूँ तो मादा परस्ती का दौर है तो मैं मनांगा भाजी है, साफ सीधी गल। लेकिन मैं जो अब गल पढ़ी ना, सुनो ज़रा, हाय हाय। साहबा कहते हैं नबी पाक की ना आदत सी, इतफाकिया नहीं होंदा सी काम, आदत सी। सारे बोलो की सी? हुजूर माड़े की दावत कबूल करते सी। अल्लाह के बंदो यकीन जानो, आप कभी अंदाज़ा करो, सारी दुनिया के वली इकट्ठे हो जाए ना, मेरे नबी के एक सांस का मुकाबला नहीं कर सकते हैं, एक सांस का मुकाबला नहीं कर सकते। और आपको पता है मदीना पाक की वो औरत जिसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं था, उसने हुजूर का इतना टाइम लिया कि वजूद से पसीना मुबारक निकलना शुरू हो गया। तो हज़रत उमर फ़ारूक अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह आप पर चूँकि नबूवत की एक बारी ज़िम्मेदारी है तो इसको तो मदीना पाक में कोई टाइम नहीं देता, तो या रसूलल्लाह आप। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जिसको कोई नहीं बुलाता, मैं मोहम्मद ना बुलाऊंगा तो कौन बुलाएगा? बताओ यार, ये है मेरे नबी की ज़िंदगी। इस वजह ना जवानों तुसा पढ़िया ही नहीं, सीरत मुस्तफ़ा पढ़ लो, सारी ज़िंदगी कोई आपको मुतासर नहीं कर सकेगा। तुम यही कहोगे हो ना भाई ना, मेरा तो सब कुछ मेरा नबी है, मेरा तो सब कुछ मेरा नबी है। उन्हीं का गम मुझको साथ रखे, वही मेरे दिल पे हाथ रखे, वो दर्द भी है सुकून भी है, मेरा तो सब कुछ मेरा नबी है। सियाइयाँ मुझ में, दाग मुझ में, जले उसी के चराग मुझ में, असास आए कल्ब व जाँ वही है। एक दफ़ा सारे आखो, मेरा तो सब कुछ मेरा तो सब कुछ मेरा तो सब कुछ। हाँ, अपने नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अपना जो राब्ता है वो मजबूत करो। और मैं आपको जो बिगड़े हुए हैं ना, वो एक काम करो, आज से दरूद पढ़ना शुरू करो। आज से दरूद पढ़ना शुरू करो। साढ़े बुजुर्ग फरमाते होंगे सन, हर बंदा खराब हो सकता है, दरूद पढ़ने वाला खराब नहीं हो सकता। क्यों? वो दिल नूं फैज़ हज़ूर दे कल्ब तो मिलता है। समझ आई बात की है? मैंने सिर्फ आखिरी वो कलाम पढ़ना है आपके सामने, तो मेरी हाज़री मुकम्मल है। इन्नियां गल्लां ही बड़ियां ने, ठीक है? उन्होंने मुझे बोला है, बड़ा सुना। अब तो मैं जहाँ पे जाता हूँ ना, मैं बस आधा जुमला पढ़ता हूँ, मेरे जवान अगों पढ़ देने हैं। दिलों से गम मिटाता है मोहम्मद नाम ऐसा है, नगर उजड़े बसाता है मोहम्मद नाम ऐसा है, उन्हीं के नाम से पार
ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਜ਼ੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਦੱਸਾਂ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਾ ਮੋਬਾਈਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀਡੀਓ ਉਹ ਮਸਲਕ ਜਿਹੜੇ ਵਹਾਬੀਅਤ ਦੇ ਨਾ ਮਸਲਕ ਅਹਿਲ ਹਦੀਸ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਨਾ ਇਹ ਪੜਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਡੰਡੀ ਮਾਰ ਗਿਆ ਵਿੱਚੋਂ। ਕਿੱਥੋਂ? ਮੈਂ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਸ਼ੇਰ ਹੈ, उन्हीं के नाम से पाई फकीरों ने शहनशाही। उन्हें की पढ़िया, कहता है उन्हीं के दीन से पाई। और मैं कहा चवला दीन किन्हां दी वजह नाल लभ्या? मैं वीडियो अल्लाह दे बंदे हो ना, तुहानू नबी पाक दे नाम दे नाल तुहानू आड़ पैंदी है। देखो मेरे पास सेव है, मैं सेव की दी है। उन्हें क्या उन्हीं के दीन से पाई, वो ईमान मिला उनके सदके, कुरान मिला उनके सदके, रहमान मिला उनके सदके। वो क्या है जो हमने पाया नहीं? उन्हीं के नाम से पाई फकीरों ने शहनशाही। खुदा से भी मिलाता है मोहम्मद नाम ऐसा है। कोई याकूब से पूछे कि यूसुफ मिल गए कैसे, ये बिछड़ों को मिलाता है मोहम्मद नाम ऐसा है। ਇਹ ਸਭ ਨੇ ਪੜਨਾ ਜੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆ ਰਹੀ ਪੜਦੇ ਆ ਕੀ? ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਮਿਲ ਕੇ पढ़ना जी है। केड़ा भला? मदद हासिल है मुझको आज भी शाहे मदीना की, मेरी बिगड़ी बनाता है मोहम्मद नाम ऐसा है। दिलों से गम मिटा अल्लाह ताला आप सब का ना कबूल फरमाए। मेरा टाइम 9:30 10:30 का था। उन्होंने मुझे कहा कि हज़रत आपने करना, मैं चूँकि 11 बजे ना कुछ लोगों को टाइम दिया तो मैंने जाना था, तो वादे के मुताबिक मैं उनके पास भी पहुँच जाऊँ।